भलीकार नाज़रीन, अनटोल्ड स्टोरीज़ में अॼु असांजो जेको पार्ट 2 आहे, अनीस हारून सां असांजी ॻाल्हि ॿोल हले पई। अचो त उन्हनि सां जेके रहियल असांजी ॻाल्हि ॿोल आहे उनखे पूरी कयूं था ऐं उन्हनि सां ॻाल्हायूं था। अनीस, हम बात कर रहे थे भुट्टो एरा की, तो भुट्टो साहब को जब फांसी हुई थी, शायद आपके किसी अखबार जो इंतज़ामिया है उनसे इख्तलाफात भी हुए थे इस हवाले से, तो उस पर ज़रा हमें बताइएगा। मैं उस वक्त जाती थी लीडर अखबार में, मैं लिखा करती थी, तो मैं वहाँ जाके और उनको लिख के दे दिया करती थी जो भी रिपोर्ट वगैरह है। तो वहाँ पे कुछ लोग थे, उनका बड़ा अजीब सा माहौल था। वो बड़े खुश थे कि भुट्टो साहब को फांसी हो जाएगी और होनी चाहिए और हो जाएगी। तो मैं कहती थी बिल्कुल नहीं होगी, हो ही नहीं सकता ये। तो जिस दिन सुबह सुबह हमें पता चला कि भुट्टो साहब को फांसी हो गई है, तो आई वॉज वेरी अपसेट। मैंने कहा अब नहीं जाऊंगी मैं वहाँ, क्योंकि वो सब लोग बहुत खुश हो गए। आई डोंट वांट टू फेस देम। बल्कि फिर मुझे फ़ोन भी आया कि आपका इंतज़ार हो रहा है, आपको देना है। मैंने कहा मैं नहीं आऊँगी, उसे कह दें कि अब मेरा वहाँ कोई काम नहीं है, मैं नहीं आऊँगी। तो वो एक सेटबैक तो था ना, बिल्कुल बहुत बड़ा सेटबैक था। बिकॉज देखिए, अब इतने सालों बाद जाके कोर्ट ने ये कहा है कि वो फैसला गलत था और गलत हुआ। तो हम तो जब ही कह रहे थे कि एक इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर है आपका, और वो इन्वॉल्व ही नहीं है जिस चीज़ में, उसको इन्वॉल्व किया गया है, सबूत भी नहीं है, तो ये नहीं होना चाहिए। लेकिन बहुत सी गलत चीज़ें इस मुल्क में हुई हैं, और ये उसमें मेरे ख्याल है सबसे ज़्यादा गलत चीज़ थी। अच्छा, आप औरत फाउंडेशन में भी रहीं, तो वहाँ सियासी तरबियत फराहम की जाती थी, तो ये ख्याल क्यों आया? ये हमारी जो वो थी ना, सीईओ थी निगार अहमद, ये उनका ख्याल था। एक्चुअली देखिए, उनके साथ रहमान साहब भी मुंसलिक थे, और हमारे बोर्ड में डॉक्टर मुबारक अली जैसे लोग भी थे, जो कि जानते थे कि ये सब जो खराबियां हो रही हैं इसकी जड़ कहाँ है, इकॉनमी में है और सियासत में है। एनजीओस का ये ट्रेंड था कि जी हमारा पॉलिटिक्स से कोई ताल्लुक नहीं है। तो उस वक्त हम कहते थे कि नहीं, ये बात सही नहीं है। अगर आप ये कहते हैं कि हमें पीने का साफ पानी भी चाहिए, तो उसका ताल्लुक भी, वो भी एक सियासी मसला है कि आपको क्यों नहीं मिलता, इतने साल हो गए पीने का पानी साफ। आपको क्यों नहीं अपनी फसल के लिए पानी मिलता है? इसलिए कि आप छोटे ज़मींदार हैं या गरीब मकातेदार हैं, और बड़े बड़े जो हैं उनको मिल जाता है, आपको डिप्राइव किया जाता है। तो हर पहलू से अगर आप देखें तो एक छोटा सवाल भी जाके सियासी बन जाता है। तो फिर औरत फाउंडेशन ने एक पॉलिटिकल एजुकेशन प्रोग्राम शुरू किया, जो बहुत रिच प्रोग्राम था। इकोनॉमी भी थी उसमें, पॉलिटिकल साइंस भी थी, सोशियोलॉजी भी थी, और सारे जो एक्सपर्ट्स थे उस वक्त वो ये क्लासेस लिया करते थे। जब भी ये प्रोग्राम ऑर्गेनाइज होता था तो कितने 8 दिन का है या 15 दिन के सेशंस हैं, तो उसमें 2 दिन ये सेशंस होंगे, 3 दिन ये होंगे, 4 दिन ये होंगे, इस तरह से बनता था। जिस तरह से अवेलेबिलिटी होती थी एक्सपर्ट्स की, जो इकोनॉमिस्ट हैं, जो पॉलिटिकल साइंस जानते हैं, जो सोशियोलॉजी जानते हैं। तो ये एक बड़ा नया तजुर्बा था, और उसका इम्पैक्ट हमें आज तक ये नज़र आता है कि जो औरत फाउंडेशन का उस वक्त एजुकेशन प्रोग्राम के बेनिफिशरी थे, जो लोग उसमें शामिल हुए, वो अब किसी न किसी हवाले से काम कर रहे हैं, किसी न किसी हवाले से एक्टिव हैं, और सियासी सवाल उठाते हैं। तो मेरे ख्याल है कि ये एक कॉन्शियसनेस क्रिएट करने का एक बहुत बड़ा ज़रिया बना ये जो पॉलिटिकल एजुकेशन प्रोग्राम था। बिल्कुल। अनीस, मैं आपसे इजाज़त लूँगी कि कुछ पर्सनल आपसे सवालात कर हारून साहब के हवाले से करें। तो डॉक्टर हारून अहमद एक लिबरल सोच के मालिक हैं, वो आपका उनके साथ रिश्ता कैसे हुआ?
भाई देखिए इस वक्त 1970 के इलेक्शंस हो रहे थे ना, तो पहले जनरल इलेक्शंस थे, तो हम सब उसमें किसी न किसी हवाले से एक्टिव थे। मेरा एरिया था बहादुराबाद, बिल्कुल। और वहाँ पे जो कैंडिडेट था पीपल्स पार्टी का वो कमाल असफर थे, और हारून से कमाल असफर की दोस्ती थी। उस हवाले से वो उनको सपोर्ट कर रहे थे। तो कभी मीटिंग्स में मुलाकात हो गई थी, या मिला करते थे, या मिल गए थे। उसके बाद ही कि थोड़ी बहुत जान पहचान हो गई। बिल्कुल। फिर ये ईस्ट पाकिस्तान का ये हो गया 71 का, तो मैं बहुत ज़्यादा अपसेट और डिप्रेस हुई। मैंने कहा क्या करूं, कौन मेरी बात समझेगा, किसको। लोग तो कहते थे कि भाई अच्छा हुआ चला गया ईस्ट पाकिस्तान, हमारे सर से बला टली, हमारे जो वो है वो बचेंगे पैसे, और वो तो हमारा सब, हालांकि हम उनके पैसे इस्तेमाल करते थे, उनका झूठ जो है वो हमें देता था फॉरेन एक्सचेंज सारा, और जो मिले थी वो सब यहाँ के मगरब पाकिस्तान के जागे उन लोगों की थी, सनतकारों की। उनको तो कुछ नहीं मिला था, वो तो सिविल सर्विस में भी नहीं थे, वो तो फौज में भी नहीं थे, बहुत कम हिस्सा था सिविल सर्विस में भी उनका। तो फिर पता नहीं क्यों मुझे ख्याल आया कि ये डॉक्टर हारून से बात हो सकती है। तो मैंने फ़ोन किया, मैंने कहा मुझे बात करनी है। उन्होंने कहा ठीक है आ जाओ। तो हमने काफ़ी देर गपशप की। उसके बाद ये था कि अच्छा चलो अगली दफ़ा बात करेंगे। तो इस तरह से ये मुलाकातों का सिलसिला जो है वो शुरू हुआ। तो काफ़ी दिन इसी तरह की फॉर्मल पॉलिटिकल, अब चूंकि सियासी वेवलेंथ हमारी एक थी, तो इसलिए मेरा ख्याल है कि ये बहुत बड़ी वजह बनी गुर्बत बढ़ने की। क्योंकि इससे पहले मुझे पता था कि मेरी अम्मी भी सजेस्ट करती थी, फैमिली में भी थी कि यहाँ शादी कर लो, वहाँ कर लो, वहाँ कर लो, वहाँ कर लो। मैं कहती थी नहीं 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 नहीं। तो इसी तरह हारून का भी था, उनके ऊपर भी प्रेशर था, मगर वो कहते थे मैं बता दूंगा जब मुझे करना होगा। तो फाइनली आई थिंक आफ्टर कपल ऑफ इयर्स वी डिसाइडेड टू गेट मैरिड। और ये था कि कोई धूम धड़का नहीं होगा, बहुत इनफॉर्मल सी ये शादी होगी, और ना कोई जहेज वहेज का चक्कर होगा। अच्छा। ये बता दें अपने पेरेंट्स को कि आप सिर्फ अपनी पर्सनल किताबें और कपड़े लेके आएंगे और कुछ नहीं लाएंगे। कुछ भी नहीं लाएंगे। तो बड़ा प्रोटेस्ट भी किया मेरी अम्मी ने, ये क्या तरीका है ये फला। मैंने कहा भाई अब यही है। उनके पेरेंट्स मदर ने भी कहा कि ये क्या बात हुई, उनका नहीं बस यही है, अगर करना है तो चलो। फिर दोनों तरफ लोगों ने कहा ये तैयार तो हो गए शादी करने शादी के लिए। तो इनकी शादी हो ही जाने दो। तो इस तरह से हमारी शादी हो गई, जिसमें मेरा ख्याल है कि हमारे एक नज़रियाती जो सोच थी, हमारी जो एक सियासी फ़िक्र थी, उसका बहुत बड़ा दखल था, जिसने पूरी ज़िंदगी की तरफ हमारा एक एटीट्यूड जो है वो बनाया था। और अभी तक भी मैं समझती हूँ कि वही एक तरह की अंडरस्टैंडिंग है कि हमें कोई उस तरह की चीज़ें नहीं हुई कि कोई लड़ाई झगड़ा, चिखम पुकार, कोई किसी किस्म के वायलेंस। या ये आप जब बता रही हैं, हमारे नाज़रीन भी सुन रहे हैं आपको, कि आप बता रही हैं कि उस दौरान ये में आपकी गुर्बत बढ़ी थी, तो ज़ाहिर है आप इशू बेस्ड बात कर रहे थे। कभी ऐसा हुआ कि हारून साहब ने कभी कोई प्यार भरी बात आपको कही हो उन जो पॉलिटिकल इश्यूज़ के बीच में, कभी ऐसा रहा? हारून ने मुझे एक किताब दी थी, किसकी वो पोइट्री की किताब थी, पिघला नीलम। बिल्कुल। तो उस पे हारून ने लिखा था अनीस के लिए जिसके लिए नीलम भी पिघल जाता है। तो मैं वो पढ़ के मुस्कुराई थी। मैंने कहा अच्छा तो इनके दिल में कुछ और भी है, कुछ और भी है। तो आपने वहाँ से पिक किया। हाँ, कुछ और भी है। तो मेरा ख्याल है कि ये डेवलप हुआ था आफ्टर रिलेशनशिप,
एज ए फ्रेंड। ऐसा नहीं था कि अचानक ही फर्स्ट वो होते ना साइड में देखते हो ही जाए, प्यार हो देखते गया। प्यार हो गया, ऐसा कुछ नहीं था। नहीं, लव एट फर्स्ट साइट वाली कोई बात नहीं थी। आई थिंक इट डेवलप्ड। बिल्कुल। तो अनीस, आप शायरी भी करती हैं? हाँ, बहुत बाद में की मैंने। शायद मैंने कहीं पे पढ़ा था, एक आपकी पोइट्री थी जामुन का पेड़, कोई आपने उसको जो है फेसबुक पे रखा था, और ऐसा कुछ था, हाँ, मैंने मेरी पढ़ा किताब था। भी आ गई है। किताब भी आपने? तो आप वो एक दो अशार वगैरह आपने लिखे था, या कुछ पूरी किताब आपने लिखी थी? नहीं नहीं, पूरी किताब है। हाँ, मैं यहाँ पे मैंने पूरा तो नहीं, उसको थोड़ा बहुत मेरी नज़रों से गुजरा था। जो धूप तुम्हारे आंगन में खिली, मेरे सहन से उतर गई होगी। मेरा हवा तो वीज़े की मोहताज नहीं, मज़हब रंग व नस्ल में कैद नहीं। तो मैं शायद आपको देख रही थी मुख्तलिफ इंटरव्यूज़, और उस पर, तो उस पर मुझे यहाँ आपके पर्सनल आईडी पे मुझे ये नज़र आई थी। तो आप जामुन के पेड़ को बड़ी अच्छी तरह से पढ़ रही थी। तो ये कैसे शौक़ हुआ आपको? मेरा ख्याल है कि शायद शौक़ तो था, लेकिन ये कि एक तो नसर में ने जिस तरह से लिखी थी, काफ़ी दिनों के बाद मुझे अपनी ऑटोबायोग्राफी लिखने का ख्याल आया कि भाई ये अगर लिख दी जाए कुछ चीज़ें, तो मैंने फिर सुबह होगी कि उन्वान से लिखी थी। तो उसी दौरान, बल्कि उससे कुछ अरसा पहले, काफ़ी दिनों से ये होता था कि कोई चीज़ मुझे बहुत ज़्यादा हिट होती थी ना, तो वो मुझे बॉदर करती रहती थी, फिर रात को किसी वक्त उठ के मैं कुछ शेर लिख लेती थी। वो मैंने किसी को सुनाए नहीं थे सिवाय हारून के। उनको मैं उठाती थी नींद से, हारून हारून सुने देखिए। वो कहते थे, अच्छा तो तुम सुबह नहीं सुना सकती थी, मेरी नींद खराब की तुमने कभी। अच्छा, फिर वो कहते थे, हाँ ये ठीक है, इसको ज़रा सा और देखना। खैर, ये होता था काफ़ी दिनों तक ये। तो एक दिन काफ़ी अरसे के बाद की बात है कि फहमीदा रियाज, जो मेरी बहुत अच्छी, बहुत करीबी दोस्त थी, तो उसको जब इस्लामाबाद में जॉब मिली थी बेनज़ीर के ज़माने में, तो वो मेरे पास अक्सर आ जाती थी। मैं वहीं रहती थी, मैं उसकी चेयरपर्सन थी, नेशनल कमीशन ऑन स्टेटस ऑफ वुमेन की। तो फहमीदा एक दिन थी, तो मैंने कहा, अच्छा चलो तुम्हें एक नज़म सुनाती हूँ। मैंने सुनाई। कह ली, ये तो बहुत अच्छी है, किसकी है? मैंने कहा, मेरी। कह ली, तुम्हारी? मैंने कहा, और भी लिखी हैं। उसने कहा, तुमने अभी तक मुझे बताया क्यों नहीं? मैंने कहा, पता नहीं, ओल्ड जलूल जो मेरे दिल में आता है मैं उसको एक्सप्रेस कर देती हूँ, मैं कोई ऐसी। उसने कहा, नहीं ये तो कोई बात नहीं है, तुम्हें इसको छपवाना पड़ेगा। मैंने कहा, अभी छपने काबिल है? उसने कहा, बिल्कुल है, ये भी एक एक्सप्रेशन है ना तुम्हारी। आज़ाद नज़में हैं, लेकिन एक एक्सप्रेशन है, और इसमें कंटेंट बहुत है। तो शी पुश्ड मी कि इसको छापें, इसको छापें। तो इस तरह से वो किताब जब वो छप के आई, तो उस वक्त कोविड का बहुत शोर वो था, काफ़ी दिन बाद छपी, तो कोविड का बहुत ज़ोर था। तो ज़ाहिर है वो फिर उसका कुछ इफ्तिताह वगैरह हमने नहीं किया। जाफ़र अहमद ने छापी है वो, मेरा ख्याल है। हाँ, तो वो फिर रखी हुई है। जो कभी ये होता है, हमारे कुछ फंक्शन वगैरह होते हैं, तो वहाँ मैं कुछ किताबें रख देती हूँ, तो जिसको उठाना होता है वो उठा लेते हैं। हमारे देखने वालों को ये बताइएगा कि डॉक्टर हारून ने कभी एक्टिविज़म की वजह से आपको रोका हो? अक्सर होते हैं कि आप टाइम नहीं दे पा रहे होते, साथ काम कर रहे होते हैं, लेकिन जब रिश्ता चेंज होता है, बदलता है, आप दोस्त से बीवी बनते हैं, तो फिर ऐसा कभी हुआ आपके साथ? नहीं, कभी रोका नहीं। कभी भी नहीं रोका उन्होंने? कभी नहीं रोका। और बल्कि वो कहते थे कि अगर तुम कभी ये भी ना देख सको कि भाई खाने में क्या है, किधर है, तो डोंट बॉदर। कुछ चाहिए होगा तो बाज़ार से आ जाएगा, दैट्स नॉट अ बिग डील। तो रोका कभी नहीं। एक दफ़ा मैं पता नहीं कहाँ जाना चाहती थी, कोई मेरे बेटे का दोस्त था, वो किडनैप हो गया था।
تو CPLC سے نکل کے وہ نیگوسیشنز اس کی انہوں نے ڈائریکٹ اس کی ماں کو کانٹیکٹ کر لیا تھا. تو اور چونکہ وہ بہت قریبی دوست تھا میرے بیٹے کا، اسی طرح میں بھی اس کے ساتھ انوالو ہو گئی. تو پھر یہ طے ہوا کہ پولیس تو شاید کچھ نہیں کرے گی، لیکن اتنے پیسے، یہ طے ہوا ان سے کہ وہ حیدرآباد جائیں گی، وہ ایک جگہ جہاں اترنا ہے اسٹاپ پہ، وہاں ایک رکشہ والا ہوگا، وہ لے جائے گا اور وہ پیسے دے کے اور ان کے بچے کو چھوڑ دیں گے. تو یہ سارا ہم نے نیگوشیٹ بھی کیا اور پیسے بھی جمع کیے، سب کچھ کیا. جب جانے کی بات ہوئی تو ان کی ماں نے کہا کہ میں ساتھ چلیں گی. میں نے کہا ہاں چلو. اس وقت ہارون نے مجھے روکا. ہارون نے کہا نہیں، یہ میں تمہیں نہیں کرنے دوں گا، یہ ایک بہت ہی اننون اور خطرناک کام ہے، تو اس میں آپ نہیں جائیں گی. بس وہی ایک واقعہ تھا مجھے یاد تھا. لیکن شاباش ہے کہ دیکھیں ماں پھر ماں ہوتی ہے. ان کی ماں اکیلی گئی، انہوں نے جا کے وہ پیسے جہاں جس جگہ کے ہے وہاں ان کو ہینڈ اوور کیے اور دوسرے دن ان کا بیٹا گھر آیا، کوئی 3 مہینے بعد. تو بس وہ ایک واقعہ ہے جہاں پہ وہ بالکل تیار نہیں تھے کہ میں یہ رسک لوں. تو آپ کے بچے ماشاءاللہ سے کتنے ہیں؟ میرے 3 بچے ہیں. ایک بیٹی ہے، وہ سائیکالوجسٹ ہے. میرا ایک بیٹا فلم میکر ہے جو دوسرے نمبر پہ ہے، عدنان. اور میرا جو چھوٹا بیٹا ہے وہ سرجن ہے، وہ نیو جرسی میں ہے. اس وقت میرے تینوں بچے باہر ہیں. آ جاتے ہیں. جو میرا چھوٹا بیٹا ڈاکٹر ہے، سرجن ہے، وہ تو جب سے ہارون کچھ بیمار ہیں، ان کو وہ ہوا تھا ایک اسٹروک، تو وہ سال میں اس کی 2-3 دفعہ 3 ہفتے کی چھٹی ہوتی ہے، تو وہ بیچارہ 3 دفعہ آتا ہے، ایک ہفتے کی چھٹی لے کے، کہ ان کو کسی چیز کی ضرورت تو نہیں ہے، دوائیں ٹھیک ہے، یہ ٹھیک ہے، امی ٹھیک ہیں، یہ دیکھ. تو اللہ کا شکر ہے کہ بچے اپنے زندگیوں میں سیٹل ہیں. تو آپ کی جو سب سے زیادہ قریب آپ کے، ویسے تو ماں کے لیے یہ سوال عجیب ہوتا ہے، ماں ظاہر سب کے لیے ایک جیسی ہوتی ہے، لیکن یہ ہے کہ کبھی کسی بچے کی شرارت اچھی لگتی ہے، کسی کا. تو آپ میں کچھ ایسا ہے کہ آپ کو تینوں بچوں میں سے جو آپ زیادہ جس کے پاس بیٹھتی ہوں، کھل کے بات کرتی ہوں، تو وہ کون؟ بیٹی سے بھی میں بات تو کر سکتی ہوں کھل کے، لیکن مجھے لگتا ہے کہ پھر یہ بھی تو ہوتا ہے نا کہ آپ یہ بھی دیکھتے ہیں کہ ان بچوں میں بھی کون زیادہ ریسیپٹیو ہے، یس، کون زیادہ کیئرنگ ہے. اپنی زندگی میں انوالو ہونے کے باوجود وہ کتنا ماں باپ کو ٹائم دیتے ہیں. بالکل. تو اس سے بھی فرق پڑتا ہے کہ جو بچہ پھر آپ سے زیادہ قریب رہتا ہے، پھر آپ اس سے زیادہ قریب ہو جاتے ہیں. تو ویسے تو اگر آپ مجھ سے پوچھیں کہ میں 3 بچوں میں کس کو زیادہ چاہتی ہوں تو میں نہیں بتا سکوں گی. بالکل نہیں اور بتا میری سکتے. امی ایک بات کہتی تھیں کہ دیکھو بیوی، اگر کوئی بچہ مشکل میں ہوتا ہے نا، وہ سب سے زیادہ قریب ہو جاتا ہے. بالکل اسی طرح سے، کیونکہ ماں اپنے کسی بچے کو کسی تکلیف میں نہیں دیکھ سکتی. تو اللہ کا شکر ہے کہ تینوں ٹھیک ہیں، اپنی جگہ پہ سیٹلڈ ہیں. اور جب سے ہارون بیمار ہیں تو میرا چھوٹا بیٹا جو ہے عرفان، چونکہ وہ ڈاکٹر بھی ہے اور بہت کیئرنگ بھی ہے، اس لیے وہ شاید سمجھتا ہے کہ یہ اس چیزوں کی کو بھی ذمہ داری ہے، تو وہ بہت زیادہ کرتا ہے باپ کے لیے. بالکل. ابھی بات ہماری پرسنل اس پہ ہو رہی تھی، تو ہم آتے ہیں واپس. کچھ اتنا زیادہ ابھی ٹائم ہم آپ سے نہیں لیں گے، کچھ سوالات ہو رہے ہیں بس. ایک تو یہ ہے کہ پاکستان میں جو ہے ایک اہم کیس ہوا تھا ڈاکٹر شازیہ خالد کا، آئی تھنک 2005 کی بات ہے، تو جن کا سوئی میں ریپ ہوا تھا، پھر وہ وطن چھوڑ کے بھی گئی تھیں، اور آپ نے اس معاملے میں شازیہ کے ساتھ رہیں، تو آپ کو کن مشکلات کا جو ہے وہ سامنا کرنا پڑا تھا اس وقت؟ وہ یہ تھا کہ آپ کو پتہ ہے شازیہ کا کیس کس طرح سے ہوا تھا کوئٹہ میں. وہ تھی، اور جس طرح سے اس کو لا کے پھینک دیا گیا تھا، وہ تو مر جاتی اگر اس کو ریسکیو نہ کیا جاتا. تو اس میں پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن کے 1-2 ڈاکٹرز انوالو تھے جنہوں نے مجھے کانٹیکٹ کیا، اور انہوں نے کہا کہ وہ فلاں ہاسپٹل میں ہیں
and she needs your support. रिहैबिलिटेशन सेंटर में थी वो सब, वो भी और उसका हस्बैंड भी बहुत सपोर्टिव था खालिद। वरना ऐसे में वो था फील्ड इंजीनियर था और वो अपनी नौकरी छोड़ के बल्कि छुट्टी लेके आ गया था, ब्रिटेन में था या कहीं और या लीबिया में था, मुझे इस वक्त सही से याद नहीं। तो खालिद ने भी उसको बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया। तो फिर मैंने जाके उससे बात की तो पहले तो वो बहुत रिलक्टेंट थी, बात नहीं करती थी। फिर जब मैंने हारून से मशवरा किया तो हारून ने कहा कि किसी साइकोलॉजिस्ट को भी इंट्रोड्यूस करो, साइकाट्रिस्ट को। तो फिर हमने एक डॉक्टर थी उनको इंट्रोड्यूस किया और आहिस्ता आहिस्ता वो खुली। तो काफ़ी उसके साथ एक तरह की रिलेशनशिप हो गई, ऐसे कि वो कभी मैं उनको घर भी ले आती थी कि थोड़ा चेंज हो जाए रिहैबिलिटेशन सेंटर से, और यहाँ पे वो चाय वाय पिए, थोड़ा गपशप करें, हारून से भी बात करें और फिर चले जाएं, इस तरह होता था। फिर ये हुआ कि अचानक ये तय हुआ कि इनको बाहर भेज दिया जाए। तो कोई रात को 10-11 बजे मेरे पास कुछ लोग आए और उसमें एक टीवी के एंकर भी थे और ये साहब भी थे जो किसी सरकारी ओहदे पे तो नहीं थे लेकिन बहरहाल सरकारी कनेक्टेड थे। तो और उन्होंने कहा कि ये थैला है, इसमें $1,00,000 हैं और आप शाजिया को ले जाएं लंदन। आपके पास वीज़ा नहीं है तो 1 दिन में लग जाएगा, उसका भी वीज़ा हम लगा देंगे और हम कहेंगे कि इसको और फाउंडेशन वाले ले गए हैं। तो मैंने कहा मैं क्यों करूं ये काम, मैं ये काम क्यों करूं, इसलिए कि वो जो खालिद है उसकी बहन शायद कहीं कनाडा में या कहीं थी, वहाँ फैमिली भी है, वो लड़की कभी बाहर गई नहीं है, तो वो कोशिश कर रहा है कि उसको कनाडा का वीज़ा मिल जाए। तो अगर वो वहाँ जाना चाहते हैं तो मैं ज़बरदस्ती इनको क्यों उठा के ले जाऊँ। तो मैंने कहा इन पैसों का क्या करना है। तो he looked at me, he said कि no questions asked। तो मैंने कहा आप बिल्कुल गलत जगह पे आए। अच्छा वो जब आए थे रात को तो मैंने हारून से कहा था कि आप भी बैठे मेरे साथ, मुझे नहीं पता ये क्या बात करना चाहते। फिर मैंने कहा देखिए वो बाहर का दरवाज़ा है, आप अपना थैला उठाएं, आप जा सकते हैं। ही सेड कि मैंने आज तक किसी एनजीओ वाले को तो देखा नहीं कि वो इतना बड़ा ऑफर रिफ्यूज़ करें। तो मैंने कहा तो अब देख लें, कभी नहीं देखा तो अब देख लें, ये थैला उठाएं, आप जाएं यहाँ से। खैर वो चले गए। फिर इनको लेकिन बहरहाल जब चाहती थी इस्टेब्लिशमेंट चाहती थी कि उनको बाहर भेज दिया जाए तो उनको तो बाहर भेज दिया गया। फिर मैं लंदन गई, वहाँ भी मैं उन लोगों से मिली और जब वहाँ वो पहुँचे तो पता चला कि उनके कोई असाइलम भी नहीं है वहाँ पे, उनके पास रहने की जगह भी नहीं है। तो फिर वहाँ एक हेलन बैम्बर फाउंडेशन होती थी, उनके थ्रू इनका रहने का इंतज़ाम किया, इनकी वीज़ा का इंतज़ाम किया। फिर बाद में उनको नेशनैलिटी मिली। फिर काफ़ी अरसे बाद मुझे पता चला कि ये पीपीएल में काम करती थी ना। तो मुझे ये पता चला, वहाँ एक लॉयर थी, उसने मुझे बताया कि शाजिया खालिद का नाम तो अभी पेरोल पे है, इन्होंने हटाया नहीं है। तो मैंने उनको कांटेक्ट किया, मैंने कहा ये आपने उसको कोई कॉम्पनसेशन भी नहीं दिया, आपने उसको तनख्वाह भी नहीं दी और आपने जो है ये ऐसे निकाल बाहर किया उनको और ये नाम उसका पेरोल पे है। कहेंगे नहीं हम कुछ नहीं देंगे। मैंने कहा अगर आप नहीं देंगे तो मैं कोर्ट में चली जाऊंगी और ये बात ओपन हो जाएगी कि आपने ऐसे किया। खैर बहरहाल वो डर गए। उन्होंने कहा हाँ ठीक है, हम एक शर्त पे देंगे कि वो खुद आके ले। तो उस वक्त मैंने इन लोगों से बात की तो उन्होंने कहा ठीक है हम बिल्कुल चुपके से आएंगे और चुपके से लेके चले जाएंगे 2 दिन ठहर के। तो वो कराची आए, मुझसे मिले, पीपीएल वालों ने इनको वो पैसे दिए जो इनके बनते थे, जो इनका हक था वो इनको दिलवाया। फिर उसके बाद वो चले। तो इस तरह काम तो कोई छोड़ा नहीं जो नहीं किया। बिल्कुल। अच्छा यहाँ पे फिर हम आते हैं जनरल ज़ियाउल हक के ज़माने के दौर में।
تو ظاہر ہے جب جنرل ضیاء الحق کا زمانہ آیا خواتین کے لیے مشکلاتیں بڑھ گئی تھیں، تو اس وقت وومن ایکشن فورم کا قیام ہوا. تو اس بارے میں ہمارے ناظرین کو بتائیے گا کہ وہ کس طرح سے آپ نے ان کو کن لوگوں نے بنایا تھا، یا کس کیس کے بعد آپ اس کو وومن ایکشن فورم جو ہے وہ قیام ہوا. دیکھیں جو جنرل ضیاء الحق نے قوانین بنائے تھے نا، ایک تو حدود آرڈیننس تھا، بالکل. جو ہمیں پتہ نہیں تھا کہ کتنا لیتھل ہے، اور اس طرح براسفیمی اس طرح کے قوانین بنائے تھے. لیکن اس کا پہلا اطلاق ہوا 73 نہیں 79 میں. 79 میں جب یہ فہمیدہ اللہ بخش کا کیس یس. ہوا تھا. ہاں جی. فہمیدہ اللہ بخش کا کیس ہوا تھا تو فہمیدہ ایک لڑکی تھی جس نے اپنی مرضی سے اللہ بخش سے شادی کی تھی. بالکل. اینڈ اور شادی کر کے اس کے ساتھ چلی گئی تھی کیونکہ اس کے پیرنٹس تیار نہیں تھے. تو ناٹ نوئنگ کہ اس پہ حدود آرڈیننس لاگو ہوگا، فہمیدہ کے پیرنٹس نے یہ ایف آئی آر کروائی کہ اللہ بخش نے ہماری بیٹی کو کڈنیپ کیا ہے. تو جس وقت یہ ان کو لینے گئی اور پولیس نے ڈسکور کیا تو فہمیدہ پریگننٹ تھی. تو انہوں نے کہا یہ تو ایلیسٹ ریلیشن شپ ہے، کیونکہ انہوں نے شادی تو کر لی تھی مگر کوئی نکاح نامہ نہیں تھا ایز سچ ان رائٹنگ. تو انہوں نے کہا کہ اللہ بخش کو اتنے کوڑے لگیں گے اور فہمیدہ کی جب ڈیلیوری ہو جائے گی تو اس کو 80 کوڑے لگیں گے. 100. ہاں 100 کوڑے لگیں گے. تو جب یہ چیز سامنے آئی تو اس وقت شرکت گاہ جو ایک یہاں تنظیم تھی اس نے کہا بھی دیٹس ٹو مچ، اگر یہ اس طرح سے ہوگا تو عورتیں زبان ہی نہیں کھول سکیں گی. کسی کا بھی کسی سے کہہ دیا کہ illicit ریلیشن شپ ہے اور وہ ریلیشن شپ جو ہے اس طرح سے اس میں آ جائے گا حدود آرڈیننس میں، اور یہ تو تباہی ہو جائے گی. تو اور پھر یہ بھی تھا کہ جو غیر مسلم کی گواہی ہے وہ شہادتوں میں وہ نہیں ہوگی، عورت کی گواہی جو ہے وہ آدھی ہوگی. عجیب و غریب چیزیں انہوں نے کر دی تھی. تو یہ پھر اس کیس میں سب چیزیں سامنے آئی تو یہ سب مل کے بیٹھے، انہوں نے فیصلہ کیا کہ ایک تنظیم بنانا چاہیے جو اس پہ ایکشن کرے. تو اس وقت پھر ویمنز ایکشن فورم بنی 1981 میں، اور یہ سب سے پہلے کراچی میں بنی. اور ہم نے اس میں یہ فیصلہ کیا کہ یہ تنظیم نہ رجسٹرڈ ہوگی، نہ یہ کہیں سے پیسے لے گی، نہ حکومت سے لے گی، نہ باہر سے فنڈنگ لے گی. کیونکہ کوئی نہ کوئی پھر اس کے ساتھ کنڈیشن اٹیچ ہو جاتی ہے اور ہم آ جاتے ہیں کسی نہ کسی پریشر میں. تو ہم خود اس کے لیے پیسے کلیکٹ کریں گے، فنڈ ریز کریں گے، آپس میں کنٹریبیوٹ کریں گے. اور اس میں ہم نے پھر ایکوالٹی کی بات کی، ہم نے اپنی چوائس آف میرج کی بات کی، اور سارا یہ کیا کہ کچھ زبردستی نہیں ہوگا. تو اس طرح سے ویمنز ایکشن فورم جو ہے وہ فہمیدہ اللہ بخش کیس کے بعد بنائی گئی. اور پھر ہم نے اس کو لاہور میں فالو اپ ہوا اس کا، پھر اسلام آباد میں ہوا، اور مچ لیٹر پشاور اور کوئٹہ میں بھی ہوا. پھر یہ ہوا کہ ایک ہفتے کے اندر ہم نے اس کے خلاف کہ فہمیدہ کو اور اللہ بخش کو کوڑے لگیں گے، کوئی 7,000 بالکل وہ جمع کیے دستخط. تو اس وقت جو ایک اسلامک جورسپروڈنس کے لائر تھے خالد اسحاق صاحب، انہوں نے یہ کہا کہ میں یہ کیس کروں گا کہ یہ سزائیں اسلامی نہیں ہیں کوڑے لگانے کی. تو ہم نے پھر اپنے جو سارے کلیکٹ کیے تھے وہ ہم نے ان کو دے دیے. ہم نے ان سے، اور انہوں نے یہ کیس لڑا، اور پھر یہ اٹ واز سیٹ اسائڈ کہ کوڑے لگیں گے. تو پھر کوڑے بھی نہیں لگے. اور دیکھیں اسلام میں تو یہ تھا نا ایجاب اور قبول، آپ کو گواہ چاہیے. اس وقت یہ کہیں بھی نہیں تھا کہ لکھا ہونا چاہیے. اگر ایکسیپٹنس ہے، آپ نے ایکسیپٹ کیا ایز وائف، آپ نے ایکسیپٹ کیا ایز ہسبینڈ، اور اس کا گواہ ہے تاکہ اگر کوئی اگر وہ ہو جائے تو پھر اس کا کوئی ثبوت رہے. بس اتنی وہ تھی، ایجاب قبول ہی ہے نکاح، اور کوئی اس میں ایسی شرط تو نہیں ہے کہ آپ کوئی دستاویزی ثبوت لائیں. تو اینی وے یہ پہلا کیس تھا جس میں ہماری بہت حد تک ہم کامیاب بھی ہوئے، اور یہ ویمنز ایکشن فورم بھی بنے. تو 81 سے لے کے ابھی تک یہ چل رہی ہے.
हाँ टोटली नॉन फंडेड है, और ये हर मंडे को मीटिंग होती है। बिल्कुल। अच्छा, एक और मशहूर केस हुआ था, आई थिंक 2003 की बात है ऐसे कुछ, शाइस्ता अलमानी और बलक शेर का, जिनका ताल्लुक घोटकी से था। तो ये केस कैसे हल हुआ था? देखिए, शाइस्ता अलमानी और बलक शेर का जो केस था, मैं तो ये कहती हूँ कि शाइस्ता अलमानी की किस्मत बहुत अच्छी थी कि वो 2 दफ़ा किडनैप हुई और 2 दफ़ा भी हम उसको रेस्क्यू करने में कामयाब हुए। एक दफ़ा तो मुझे याद है कि मैं कोयटा में थी, हम वहाँ कोई मीटिंग थी हमारी, और रात को किसी का फ़ोन आया और उन्होंने कहा कि ये पुलिस स्टेशन में बलक शेर और शाइस्ता अलमानी को उठा लाए हैं, और सुबह जो है यहाँ पे हाई कोर्ट लगेगी और हाई कोर्ट में इनका फैसला है, और ये कहा गया है कि ये दोनों जो है बगैर शादी के साथ रहते हैं। हमने उतनी रात मालूम किया कि हाई कोर्ट में कौन है, तो पता चला कि उस हाई कोर्ट के जो जज हैं वो अलवी साहब हैं। तो समहाउ हम उनके जो बहनोई थे वो हारून के बहुत दोस्त थे, तो मैंने उनकी वाइफ को फ़ोन किया, मैंने कहा मुझे उनका नंबर चाहिए। तो उसने कहा इतनी रात को फ़ोन करोगी तो वो डांटेगा। मैंने कहा डांटने दें, लेकिन ज़रूरी बात है। तो खैर मैंने फ़ोन किया, उन्होंने कहा कौन है, हु इज़ कॉलिंग मी इन द मिडल ऑफ द नाइट। तो मैंने कहा कि वो मैं ज़ैन अलवी के रेफरेंस से बात कर रही हूँ, और ये इस तरह से सुबह ये केस है, और ये कहने लगे अच्छा ठीक है, तो सुबह भेज देना किसी को कोर्ट में। तो फिर मैंने, नुसरत शीरी होती थी, तो मैंने उसको कहा नुसरत तुम जा सकती हो? उसने कहा मैं सुबह चली जाऊंगी 6 बजे 5 बजे उठ के। देखिए कमिटमेंट भी उस ज़माने में ऐसा होता था कि वो बस में बैठ गई और वो पहुंच गई वहाँ जहाँ भी केस था, मेरा ख्याल है सक्कर में था, कहाँ था, तो जो हाई कोर्ट बेंच जहाँ बैठा था या लड़काना में था। तो ये सब चीज़ें मैंने अपनी किताब में लिखी हैं तफसीली। तो फिर वहाँ पे उन्होंने कहा कि हाँ ठीक है, इस केस का, उससे पूछा कि ये तुम्हारे शौहर है, तुम इसको तस्लीम करती हो? उसने कहा। उससे पूछा ये तुम्हारी बीवी है? उसने कहा हाँ। उसने कहा ये बहुत अपसेट है, तो अभी ये है कि उसने कहा हमें प्रोटेक्शन चाहिए, कोई रहने की जगह नहीं है। तो उन्होंने कहा अच्छा इनको ले जाएं डॉक्टर हारून के पास, ये बहुत ज़्यादा वो है, परेशान है और ड्रामा में है। हारून कहने लगे मेरे पास किस फिर हमने, हारून ने काफ़ी दिन, मेरे ख्याल है 5-6 हफ्ते इनको हॉस्पिटल में रखा, और उसके बाद जो है फिर इनका फैसला हुआ, तय हुआ। फिर ये कि इसमें इकबाल हैदर भी इन्वॉल्व हुए। फिर ये लोग कहाँ, नॉर्वे गए ना, नॉर्वे एम्बेसी ने इनको फिर असाइलम दिया, तो दे वेंट टू नॉर्वे। सुप्रीम कोर्ट के जब चीफ जस्टिस चौधरी की बहाली के लिए जदोजहद हो रही थी, तो शायद आप गिरफ्तार भी हुई थी, तो आपको तालिबे इल्मी का ज़माना याद आया था उस वक्त? हाँ बिल्कुल याद आया था, इसलिए कि वो तो अचानक में ये था कि वो जो एक चीफ जस्टिस बनाए गए थे, जिनको बनना नहीं था, वो दिन में तो आ नहीं सकते थे, वो रात को पता चला कि वो आ रहे हैं हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट विजिट करने या हाई कोर्ट। तो हमें पता चल गया, तो ये अखबार ख़वातीन की कुछ लड़कियों ने फ़ोन किया कि मैडम हम जा रहे हैं कोर्ट के पास, जो चौराहा है वहाँ पे छुप के बैठेंगे, जब वो आएंगे तो फिर हम निकलेंगे और करेंगे मुज़ाहरा। मैंने कहा अच्छा ठीक है। मुझे बुखार था, मैंने पैराडोल वगैरह खाई हुई थी, तो मैंने कहा हारून मैं अभी जा रही हूँ, मैं आती हूँ 1 घंटे में, तो फिर आके खाना खाते हैं। उन्होंने कहा अभी तो तुम्हें बुखार था। मैंने कहा कोई बात नहीं, मैंने पैराडोल ले लिए। ठीक है, वो तो तुम जाओगी, इसमें ऐसे मानोगी थोड़ी, तुम खैर जाओ। अच्छा हम वहाँ गए, और जैसे ही हम निकले तो हमें पुलिस ने एप्रीहेंड कर लिया। निकल के हमने नारे वारे लगाए जैसे ही उनकी गाड़ी आई जज साहब की। तो हमें जो है वो उन्होंने इन लड़कियों को पकड़ लिया था, अपनी गाड़ी में बिठा दिया था। उनसे कहा कि आप जाना चाहती हैं आप जाएं। मैंने कहा नहीं, मैं तो नहीं जाऊंगी जब तक आप मेरी बच्चियों को नहीं छोड़ेंगे। यंग बच्चियां थी। मैंने कहा इनको आप कहाँ ले जा रहे हैं रात को? कहने लगे तो फिर आप भी चलें।
میں نے کہا یا تو آپ ان کو چھوڑیں یا مجھے بھی لے جائیں. تو میں ان کے ساتھ پھر چلی گئی. ہمیں یہ پریٹی تھانے لے گئے. اچھا. تو میں نے سوچا کہ اس سے پہلے ایک فون لے لیں, میں ہارون کو فون کر دوں کہ بھائی ہارون ہم پکڑے گئے ہیں. تو اس طرح سے تو کہنے لگے اچھا اتنا ہی سنا. انہوں نے کہہ لیا اچھا تو تم کیا کہہ رہی ہو, میں کھانا کھا لوں, تمہارا انتظار نہیں کروں, کھانا کھا لو. مجھے اتنا غصہ ہے, میں نے کہا کھا لے. پھر بعد میں نے کہا یہ آپ نے کیا کہا اس دن. کہنے کہ بھائی اب تم تو آتی جاتی رہتی ہو, مجھے بھوک لگ گئی تھی تو میں نے کہا کھانا پیٹ میں ہوگا تو پھر آپ کے لیے دوڑ لگائیں تو گے میں وہ. کھانا کھا لوں. بالکل. تو انیس ہمارے دیکھنے والوں کو یہ بتائیے گا کہ آپ اسٹیٹس آف وومن کی کمیشن کی چیئر پرسن رہی, تو کمیشن کتنا بااختیار تھا اور حکمرانوں کی کتنی سچائی تھی اس میں؟ دیکھیں ہم نے بہت بااختیار بنایا. ہم نے 5-6 لاز ایسے پاس کیے تھے جو کہ خواتین کو بااختیار بنانے میں بہت زیادہ معاون ثابت ہوتے تھے. اسی زمانے کے بنے ہوئے یہ 5-6 لاز ہیں جو ابھی تک خواتین کے کام آتے ہیں, استعمال کرتے ہیں, جو ان کی پراپرٹی سے متعلق ہیں, ان کے اسٹیٹس سے متعلق ہیں. حدود آرڈیننس جو ہیں ان کو ایک طرح سے ریڈنڈنٹ کیا گیا. یہ سب کچھ ہوا. لیکن بات یہ ہے کہ اب پاکستان میں کوئی چیز ایسی نہیں ہے جس کے بارے میں قانون موجود نہیں ہے, لیکن اس کا امپلیمنٹیشن بہت ویک ہے. دیکھیں امپلیمنٹیشن کرنا تو حکومت کا کام ہے, حکومت کے اداروں کا کام ہے. یہ کام نہ کوئی کمیشن کر سکتا ہے. ہم ضرور اویئرنیس ریز کر سکتے ہیں, اس پہ آواز اٹھا سکتے ہیں, ریکمنڈیشنز دے سکتے ہیں, پریشر ڈال سکتے ہیں, لیکن اس کو عملی طور پہ کرنا تو حکومت کا کام ہے نا. تو میں سمجھتی ہوں کہ ہماری جو کیبنٹ میں ہمارے ممبرز بیٹھے ہیں ان کو بھی تھوڑا اس طرف توجہ دینے کی ضرورت ہے کہ آیا ان کے علاقے میں ان قوانین پہ جو ویمن پروٹیکشن لاز ہیں ان پہ عمل ہو رہا ہے یا نہیں. اگر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے صرف قانون بنا دیا یہ کافی ہے, تو یہ کافی نہیں ہے. جب تک اس کا امپلیمنٹیشن نہیں ہوگا یہاں پہ نہ وائلنس ختم ہوگا, نہ ڈومیسٹک وائلنس ختم ہوگا, نہ خواتین جو ہے وہ برابر کے حصے کی حقدار ہوں گی. تو یہ کام ان کو کرنے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ اس کے اوپر پھر ہمارا مستقل ایک جو ریکمنڈیشنز ہیں, پریشر ہے, وہ جاری رہتا ہے, اور ہم ان کے ساتھ لابی کرتے رہتے ہیں. پارلیمنٹ ممبرز کے ساتھ بھی کرتے ہیں کہ پلیز آپ دیکھیں اور کریں, کیونکہ یہ آپ کی ذمہ داری بھی بنتی ہے. بالکل بالکل. یہاں میں چاہوں گی ہمارے جو دیکھنے والے ہیں ان کو یہ ضرور بتائیے کہ انیس بعض لوگ کہتے ہیں اور کہتے بھی ہیں, ان کی رائے بھی ہوتی ہے کہ اگر آپ ایکٹیویزم میں ہیں تو گھر نہیں سنبھال سکتے, اور آپ نے تو بڑی اچھی طرح سے دونوں چیزیں سنبھالی, گھر بھی سنبھالا اور بچے بھی سنبھالے, اور ظاہر ہے سوسائٹی کو بھی آپ نے کنٹریبیوشن کیا. تو کس طرح سے آپ نے یہ کیا؟ میرا خیال ہے کہ دیکھیں ملٹی ٹاسکنگ تو خواتین کے حصے میں آئی ہے. آپ نے اپنی ماں کو دیکھا ہوگا کہ وہ کتنے مختلف قسم کے کام بالکل کرتی ہے. ہمارے حصے میں اور بھی یہ کام آئے کہ ہم نے ڈرائیونگ بھی خود کی, بچوں کو اسکول چھوڑا, ان کو لے کے آنا, ان کو پڑھانا. یہ ٹھیک ہے گھر میں ایک ہیلپ تھی جو کوکنگ مجھے روز نہیں کرنی پڑی, صفائی بھی مجھے روز نہیں کرنی پڑی, لیکن اس کے علاوہ جو سارا صبح سے رات تک سپرویژن کا کام تھا وہ میں نے کیا. اور پھر میرے ہسبینڈ بہت شوقین تھے, ہفتے میں 2-3 دفعہ ان کے دوست آ جانا, اور یہ ہونا دعوتیں, اور یہ ہمارا ایک سوشل لائف. تو سب کچھ مینٹین ہو گیا. بس یہ ہوا کہ آپ کو اپنا ٹائم ڈیوائڈ کرنا ہوتا ہے. گاسپ کے لیے اور فضول ان چیزوں کے لیے ٹائم نہیں ہوتا کہ آپ 4-4 گھنٹے بازار میں گھوم رہے ہیں کہ کیا چیز نئی آئی ہے دیکھیں. خیر خریدیں یا نہیں, دیکھیں. ایسا نہیں. مجھے اگر کوئی چیز کی ضرورت ہوتی ہے تو میں جاتی ہوں, اور مجھے پتہ ہوتا ہے 1-2 دکانوں میں سے کہیں ملے گی, میں نے وہاں سے لے لیا اور آ گئی. تو کچھ چیزیں آپ کو کٹ ڈاؤن کرنی پڑتی ہیں, اور کچھ اپنے ٹائم کو مینیج کرنا پڑتا ہے. لیکن میرا خیال ہے کہ اتنی ایک ملٹی ٹاسکنگ کی کیا کہنا چاہیے, ہماری فطرت کا حصہ ہوتی ہے کہ وہ
تو ہم کر سکتے ہیں, کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے. اور اب تو دیکھیں مرد بھی بہت ریزنیبل ہو گئے ہیں, وہ بھی پارٹیسپیٹ کرنے لگے ہیں. بالکل ان کو بھی اگر آپ کہیں کہ بھئی یہ بچوں کو ہم نہیں چھوڑ سکتے اسکول, آپ چھوڑ دیں یا آپ لے آئیں یا ان کو ہوم ورک کرا دیں, اگر ان کے پاس وقت ہے تو وہ ضرور کرا دیں گے. اگر ڈویژن آف لیبر پرفیکٹ ہے, صحیح طرح سے ہوتا ہے کسی بھی معاشرے میں, تو وہاں عورت کے لیے باہر کی ذمہ داری اٹھانا جو ہے وہ مشکل کام نہیں ہے. کیونکہ اگر گھر پہ مرد بھی یہ محسوس کرتا ہے کہ یہ بھی میرا کام ہے, جس طرح گھر سے باہر کام کرنا جو ہے عورت سمجھتی ہے کہ مرد کا کام ہے, مرد کا کام نہیں ہے, صرف میرا بھی ہے کہ میں اس انکم میں اضافہ کر سکتی ہوں, چاہے وہ بچوں کی بہتر ایجوکیشن کے لیے استعمال ہوگی. اتنے مہنگائی ہو گئی ہے کہ ایک جو ہوتی ہے انکم, اس سے یہ سب چیزیں نہیں پوری ہو سکتی. تو پھر مرد کو بھی یہ سوچنا چاہیے کہ میں گھر کی بھی کچھ ذمہ داری جو ہے وہ شیئر کر لوں. ایسا نہیں ہے کہ کوئی صرف عورت کا کام ہے یا صرف مرد کا کام ہے. تو اگر شیئرنگ ہے تو میرا خیال ہے ڈویژن ہے تو ہو جاتا ہے. اچھا انیس, یہ کچھ خواتین کا خیال ہوتا ہے کہ شادی کا جو انسٹیٹیوٹ ہے وہ پیڑوں میں جو ہے وہ کڑی کی طرح ہوتا ہے, پھر بچے, پھر ایکٹیویزم آپ کو کرنے نہیں دیا جاتا, آپ باؤنڈ ہو جاتے ہیں ذمہ داریوں میں, تو اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ میرا خیال ہے جنرلی یہ بات صحیح ہے, کیونکہ آپ یہ کہتے ہیں کہ اب اٹ ڈپینڈس کہ آپ کی اپنے ہسبینڈ کے ساتھ کتنی انڈرسٹینڈنگ ہے اور وہ کیا سوچتا ہے. دیکھیں نا, تبھی میں یہ ہمیشہ سوچتی تھی کہ جو شخص نظریاتی طور پہ میری طرح سوچتا ہے یا جس کو کوئی اعتراض نہیں ہوگا میرے کام کرنے پہ, میں اسی سے شادی کروں. تو اس میں آپ شاید ایسا شخص ملتا, کبھی ملے کبھی نہ ملے, آپ سفر بھی کرتے ہیں, لیکن یہ کہ زیادہ تر شادیوں میں یہ ہوتا ہے کہ بس اب تم یہ نہیں کرو گی, یہاں نہیں جاؤ گی, اس سے نہیں ملو گی, اس سے نہیں ملو گی. مجھے لگتا ہے کہ خواتین بہت چینج ہوئی ہیں وقت کے ساتھ, ہمارے مرد اتنے نہیں چینج ہوئے. ان کو جو بیوی چاہیے نا وہ اپنی اماں جیسی چاہیے ہوتی ہے, چاہے وہ کتنے ہی آگے بڑھ جائیں. وہ یہ نہیں سوچتے کہ بھئی وقت بدل گیا ہے, تو اب خواتین کا رول بھی بدل گیا ہے, اور ہم اگر گھر کا کچھ کام کر لیں تو وہ ہمارے لیے کوئی معیوب بات نہیں ہے. بالکل. اچھا, آپ نے ایکٹیویزم شروع کیا, اور اگر ہم آج اس کو کمپیئر کریں تو حالات بہتر ہوئے ہیں یا مزید بگڑے ہیں؟ دیکھیں یہ بڑا دل دکھا دینے والا سوال ہے. بس کیا کریں, نہیں, بہت حد تک چیزیں آگے آئی تھیں, لیکن ابھی کچھ سالوں سے لگتا ہے کہ پھر بہت پیچھے چلی گئی ہیں. جیسے کسی نے وہ رسی پکڑ کے اس کو کھینچ لیا ہے. وہ اس لیے کہ دیکھیں جب آپ کے ملک میں کوئی پالیٹکس ہی نہیں ہے, کسی چیز کی فریڈم ہی نہیں ہے, تو پھر دیکھیں یہ جو آپ بات کرتی ہیں نا عورتوں کی فریڈم, عورتوں کی آزادی, یہ جو معاشرے میں جو بھی سسٹم رائج ہے, جو وہاں فریڈم ہے, جو وہاں آزادی ہے, اکنامک سسٹم ہے, پولیٹیکل سسٹم ہے, اس سے لنکڈ ہے, یہ آئسولیشن میں نہیں ہے. بالکل. اگر معاشرہ ٹھیک ہوگا تو عورت بھی ٹھیک ہوگی. یہ بات. بس آخری ہم چاہیں گے کہ جو ینگسٹر ہمیں دیکھ رہے ہیں, جو نوجوان نسل ہے جو کام کرنا چاہتی ہے, آگے بڑھنا چاہتی ہے, ان کے لیے آپ کیا پیغام دینا چاہیں گی کہ وہ کس طرح سے ایکٹیویزم میں ان ہوں اور آ کے جو ہے والنٹری کام کریں رضاکارانہ طور پہ, جو بہت کم ہو گیا ہے, بہت کم ہو گیا ہے. بہت کم ہو گیا. دیکھیں ہر چیز کی قیمت نہیں ہوتی. جو آپ والنٹری کام کرتے ہیں وہ ایک بیش بہا کام ہے, وہ آپ اپنے لیے کرتے ہیں, بالکل, اپنے معاشرے کو سدھارنے کے لیے کرتے ہیں. تو آپ کو یہ سوچنا چاہیے کہ جو چیز کو آپ صحیح سمجھیں, اسٹینڈ اپ اینڈ بی کاؤنٹڈ. یہ نہیں سوچے کہ اگلا کیا سوچے گا, میرے بارے میں کیا بات ہوگی, چاہے یہ ہو سکے گا یا نہیں سکا. جو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ صحیح ہے, آپ کھڑے ہو جائیں اور کہیں کہ صحیح راستہ یہ ہے, تو پھر اس سے صحیح راستے نکل آتے ہیں. کچھ لوگ ایسے ضرور نکل آتے ہیں جو آپ کے فالوورز بنیں گے اور آپ کے پیچھے آئیں گے اور اس راستے پہ چلیں گے. دیکھیں کہتے ہیں نا امید پہ دنیا قائم ہے, تو ہم یہی سمجھتے ہیں کہ یہ دنیا اتنی خراب نہیں ہو سکتی, اس میں بہتر ہونے کی گنجائش ہمیشہ موجود رہتی ہے. بالکل. بہت بہت شکریہ انیس آپ کا, آپ نے ہمیں وقت دیا اور ہمارے پروگرام میں آئے. ہمارے دیکھنے والوں کو آپ نے بہت ساری ایسے
पहलुओं को रोशनास कराया उनके साथ। तो दिल से शुक्रिया आपका। बिल्कुल। बहुत लंबा इंटरव्यू। नाज़रीन, हिते तव्हां असांजी ॻाल्हि ॿोल हली पे अनीस हारून सां, ऐं असां हुन जी जेकी ज़िंदगी जी जदोजहद जी कहाणी हुई, स्ट्रगल हुई, उन जे बारे में तव्हां सां असां हुननि सां मुलाक़ात कराई ऐं ॿुधायो बि त हुननि कीअं कीअं जेको आहे मुश्किल जेके दौरनि मां निकिरी ऐं हेसि ताईं पहुचंदा आहियूं। नेक्स्ट असांजे एपिसोड में असां तव्हांखे अहिड़ा ॿियो के किरदार सां रोशनास कराईंदासीं ऐं उन्हनि सां ॻाल्हि ॿोल जी जेकी आहे उहो तव्हां ताईं पहुचाईंदासीं। त अॻे प्रोग्राम ते पंहिंजे होस्ट खे इजाज़त ॾींदा। अला भाई।